खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फसल गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। खुदा करे मेरे हर एक हम वतन के लिए हयात जुर्म ना हो, ज़िंदगी वबाल ना हो। ख़वातीन हज़रात, बहुत दिनों के बाद आज आपसे एक मरतबा फिर मुखातिब हूँ और आपसे कुछ अपने दिल की बात पहुँचाने की जसारत कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ, काविश कर रहा हूँ। ना तो इस वीलॉग में मेरे पास कुछ इस तरह की ख़बरें हैं कि इमरान ख़ान से कोई खुफिया राब्ते हुए हैं, और ना मेरे पास कुछ इस तरह की ख़बरें हैं कि मामलात जो हैं वो इमरान ख़ान के लिए बेहतर हो रहे हैं, क्योंकि बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि हर चीज़ जो है वो साक़ित है और एक स्क्रिप्ट जो एक प्लान जो बनाया गया है उस पे कम्प्लीटली अमल दरामद हो रहा है। अब दो तरह के इस वक्त ग्रुप्स मौजूद हैं। एक तरफ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिनके साथ इंतहा के मज़ालिम जो हैं वो ढाए जा रहे हैं, गैर एलानिया मार्शल लॉ तकरीबन जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इस वक्त यूँ लग रहा है कि लगा हुआ है, और दूसरी तरफ वो लोग हैं जो एंटी इमरान नैरेटिव लेकर चल रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, इस सारे खेल में पाकिस्तान को कितना नुकसान हो रहा है, पाकिस्तान किस तरफ जा रहा है, उस तरफ कोई पॉइंट आउट नहीं करने की कोशिश कर रहा। जिस वक्त किसी दो ममालिक की जंगें भी होती हैं तो मामलात जो हैं वो जंगों से हल नहीं होते, बल्कि मामलात जो हैं वो ऑन द टेबल हल होते हैं। और यहाँ पे तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान का एक मकबूल तरीन लीडर है एक तरफ, और दूसरी तरफ जो है पाकिस्तान का वो टोला है जिन्होंने 2 मरतबा NRO लिया। NRO लेने का मतलब जिन लोगों को नहीं समझ आया, यानी कि उन पर केसेस अपने ही अदवार में एक दूसरे के ख़िलाफ़ बने और फिर वो साबित भी हुए और उनको सज़ाएं भी हुई और फिर उनको माफ़ी जो है वो दी गई। ख़वातीन व हज़रात, ना तो हम 70 की दहाई में ज़िंदा हैं, ना 1960 की दहाई में ज़िंदा हैं कि जहाँ पे चीज़ें जो हैं वो छुपी हुई रहें। आज का वीलॉग जो है वो हम बात करेंगे कि जो पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ हैं जनरल आसिम मुनीर, उन तक अगर ये पहुँच जाए तो वो बहुत मुनासिब है। इस वक्त कोई भी दानिश्वर, मुफक्किर, सोचने वाला, सब लोग अपनी अपनी जगह डरे हुए बैठे हैं, सहमे हुए बैठे हैं कि कहीं कोई बात मुंह से निकलेगी तो उनको उठा लिया जाएगा या उनको कत्ल कर दिया जाएगा। और ऐसा हुआ, अरशद शरीफ भी शहीद हुए, इमरान रियाज आज तक गायब हैं, बहुत सारे वीलॉगर्स, बहुत सारे यूट्यूब के लोगों को उठाया जा चुका हुआ है, इसमें कोई शक नहीं है। जुल्म की वो दास्तानें जो कि शायद पाकिस्तान के बनने के बाद से हमने नहीं सुनी थी, हमने अपनी आंखों से वो देख ली और आने वाली जनरेशन्स ने वो देख ली। ख़वातीन व हज़रात, कहते हैं कि कामयाब सल्तनत वो होती है जहाँ पे हुक्मरानों के पीछे अवाम खड़ी होती है, और कामयाब और कामरान फ़ौजें वो होती हैं जिनके पीछे अवाम की हर तरह से उनको सपोर्ट हासिल होती है। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर जो क्रैकडाउन 9 मई के हवाले से किया गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कभी भी किसी भी लम्हे पाकिस्तान की फ़ौज के ख़िलाफ़ कोई नैरेटिव नहीं रखा। ये तारीख़ है और बिल्कुल एक खुली किताब है। फिर जब 9 मई का वाक़या हुआ उसके बाद क्रैकडाउन शुरू हुआ, पार्टी को तोड़ा जा रहा है, लोगों को हटाया जा रहा है। तो इस वक्त भी इमरान ख़ान, जिन पर के ये इल्ज़ाम है, वो बार बार आकर ये कह रहे हैं कि मैं उसकी मज़म्मत करता हूँ, मैं फ़ौज के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, मैं फ़ौज के साथ बैठने को तैयार हूँ। यहाँ तक कि उन्होंने ये भी कह दिया, जिसका कि बहुत ज़्यादा ख़दशा था, कि जी मेरे पर जिन्होंने कत्ल करने का मंसूबा बनाया, मैं अपनी ज़ात के लिए उसको भी माफ़ कर देता हूँ। तो अब सवाल ये है कि इस सब के बावजूद ऐसा क्या डेडलॉक है, वो कौन लोग हैं जो ऐसा नहीं होने दे रहे। ख़वातीन व हज़रात, जैसे मैंने पहले कहा कि कामयाब सल्तनतें या स्टेट्स जो हैं वो होती हैं, और लोग तो ये तमन्ना करते हैं कि मुल्कों में ऐसा लीडर पैदा हो जो पूरी कौम को मुत्तहिद कर दे, यकजा कर दे, एक एजेंडे पर ले आए। तो ये तो खुशकिस्मत कौमों की निशानी होती है। तो हमारे यहाँ ऐसा क्या है कि मामलात ऐसे बने हुए हैं, एक ऐसा लीडर मौजूद है जो बिखरे हुए पाकिस्तान को, जिसने यकजा किया हुआ है, जो अकेला खड़ा है, लेकिन उसके बाद भी यूनिटी ऑफ पाकिस्तान की बात कर रहा है। तो कौन है जो पाकिस्तान को कमज़ोर करने की साजिश कर रहा है? अब यहाँ पे हम बात करेंगे जनाब आसिम मुनीर साहब से। उनसे हम ये कहेंगे कि हुजूर, आप इस वक्त
جانتے ہیں کہ پاکستان کی میجورٹی، پاکستان کی اکثریت اس وقت نوجوان نسل ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کا 99% ورکر جو ہے وہ نوجوان نسل ہے۔ اور ایک حقیقت یہ ہے کہ ہر آنے والے دن نئے شناختی کارڈ کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے ووٹ بینک میں اضافہ ہو رہا ہے، چاہے آپ پاکستان تحریک انصاف کو توڑیں یا اس کو جو مرضی کوشش کریں، عمران خان کا جو فنومینا ہے وہ بدستور اپنی جگہ قائم و دائم ہے۔ اب یہ جو نوجوان نسل ہے وہ مسلسل یہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں اپنی فوج سے محبت ہے، کہیں نہ کہیں ناراضگی، کہیں نہ کہیں دکھ جو کچھ ہوا پچھلے چند مہینوں میں، اس کا اس نوجوان نسل کو ضرور ہے۔ معاف کیجیے گا، بھارت اس وقت ترقی کی راہ پر گامزن ہے، اور ہمارا ٹھٹھا اڑایا جا رہا ہے، ہمارا مذاق اڑایا جا رہا ہے ایز اے قوم۔ عاصم منیر صاحب سے میں یہ کہوں گا کہ یہ جو موقع ہے، جو آپ اگر پی ڈی ایم کے کہے پہ چلتے رہیں گے، آپ کو اگر کوئی یہ نہیں بتا رہا کہ یہ عموماً ہوتا ہے کہ جس وقت آپ دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ اگر آپ کو ناپسند کر رہے ہیں تو آپ ایسا عمل کرتے ہیں کہ لوگوں کے دلوں میں آپ کے لیے محبت پیدا ہو۔ آج اس وقت یوں لگ رہا ہے کہ پاکستان کی نوجوان نسل آپ سے شاید تھوڑی سی ناراض ہے، غصے میں ہے، اور مطالبہ صرف اتنا ہے کہ آپ ایک نیوٹرل ہونے کا ثبوت دیجئے، اور ایک لیول پلینگ فیلڈ جس طرح عمران خان کو کارنر کر دے گی، آپ ایسا نہ کریں۔ اس کا فائدہ پاکستان کو ہے۔ آپ یقین کیجئے کہ جو لوگ آپ میں اور عوام میں دراڑ پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو پہچاننے کی کوشش کیجئے۔ آپ کے درمیان کوئی لوگ اگر ایسے موجود ہیں جو آپ کو صرف اور صرف مزید، وہ جس کو ہمارے ہاں ایک ٹرم یوز ہوتی ہے تیلی لگانا، کہ مسلسل تیلیاں لگا رہے ہیں، اس مسلسل تیلی لگانے میں نقصان پاکستان کا ہو رہا ہے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے مملکت خداداد پاکستان کا آرمی چیف مقرر کیا ہے۔ آپ کو نواز شریف نے بے شک بظاہر دنیاوی طور پہ آپ کی اگر ان کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ہوئی، آپ کا نام آیا، لیکن الٹیمیٹلی آپ کو چوز اللہ تعالیٰ نے کیا پاکستان کو رول کرنے کے لیے، اس سبز ہلالی پرچم کی حفاظت کے لیے۔ اب اگر آپ کو یہ منصب مل گیا ہے تو آپ یہ دیکھیے کہ مملکت خداداد جس کا نعرہ لا الہ الا اللہ تھا، اس کی حفاظت کے لیے اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے چوز کر لیا ہے تو آپ اس کی حفاظت کے لیے، اس کی ترقی کے لیے کام کریں، نہ کہ آپ نواز شریف کے تا حیات شکر گزار ہوں کہ جی انہوں نے چونکہ یہ منصب دے دیا تو اب میں نے ان کو ہر قیمت پر ان کی خدمت کرنی ہے۔ آپ کو یہ منصب اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے، جس طرح بھی آپ کو یہ منصب ملا ہے، اس منصب پہ بیٹھ کے آپ نے اس ملک میں رہنے والوں کی امنگوں کی ترجمانی کرنی ہے۔ اس ملک کی جو یہ فوج ہے جو ہماری حفاظت پر مامور ہے، اس کو مضبوط کرنا ہے۔ اس فوج کی محبت جو لوگوں کے دلوں میں ہے اس کو مضبوط ترین کرنا ہے، اور وہ اسی صورت ممکن ہے کہ اگر آپ کے گرد کوئی دانشور، کوئی مفکر، کوئی سوچنے والا آپ کو یہ بتائے کہ بات جو ہے وہ اس طرح ختم نہیں کی جا سکتی کہ آپ دروازہ بند کر کے بیٹھ جائیں اور کہیں کہ میں نے اس کی شکل نہیں دیکھنی، اور اس کا نقصان جو ہے وہ پاکستان کو ہو رہا ہے۔ آپ کو درمیانی راستہ لینا پڑے گا، اور آپ یہ یقین مانیے کہ آج آپ اگر نیوٹرلٹی کی طرف جاتے ہیں، کل آپ روڈوں پر نکل کے دیکھیے گا کہ یہ جو خاموشی ہے ناراضگی کی، یہ آپ کے لیے کتنی بڑی طاقت بن کر سامنے آ سکتی ہے۔ آپ یوں کر لیجئے کہ آپ ایک جلسہ مریم نواز کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، ان کے جلسے میں چلے جائیں، اور ایک پاکستان تحریک انصاف، آپ کو خود پتہ چل جائے گا کہ فرق کتنا ہے، آپ کو پتہ بھی ہے۔ تو صرف گزارش یہ ہے، آپ سے کہنا یہ ہے کہ اب جب کہ عمران خان نے بھی یہ کہہ دیا کہ میں اپنے جن پہ وہ کہہ رہے تھے کہ ایف آئی آر کٹوانی ہے، اس سے بھی بات آگے نکل گئی ہے، تو اب آپ سے صرف کہنا یہ ہے جنرل عاصم منیر صاحب کہ پاکستان کے متعلق سوچئے، آپ پاکستان کے حوالے سے سوچئے۔ اس وقت عمران خان ایک حقیقت ہیں،
उनके साथ मेजॉरिटी ऑफ द पाकिस्तानी हैं, उनके साथ मेजॉरिटी ऑफ द यूथ मौजूद है। 99% यूथ, आप अगर मुबालगा राई मैं ना करूं तो वो इमरान खान के साथ मौजूद है। आपको ये जो नफरतों के बीज आपसे ये बीज बोआ रहा है, वो असल में आपका दुश्मन भी है और इस ममलिकत खुदादाद पाकिस्तान का दुश्मन भी है। क्योंकि अगर आप नफ़रत का बीज बो के मोहब्बत की फसल काटने की बात करेंगे तो ऐसा शायद नहीं होगा। शहर के ये बाशिंदे नफ़रतों को बोकर भी इंतज़ार करते हैं फसल हो मोहब्बत की, भूल कर हकीकत को ढूंढना शराबों का, रीत इस नगर की है और जाने कब से है। जनरल आसिम मुनीर साहब से गुजारिश ये है कि शराबों से निकल कर आपको हकीकत में आना है। ये जो आपको दरार नज़र आ रही है, ये एक मेराज है, एक शराब है, एक ख्वाब है। हकीकत इससे बिल्कुल ऑपोजिट है। आपको अपने गिर्द जो लोग हैं उनसे थोड़ा सा हट के थोड़ा सा सोचने की ज़रूरत है। आप ये सोचिए कि आपके एक अमल से पाकिस्तान में जो यूनिटी की और इत्तेहाद की जो आवाज़ आएगी, उससे दुनिया एक मरतबा फिर लरज़ उठेगी। यही था आज का वीलॉग। उम्मीद है आप तक मेरा ये पैगाम पहुंचेगा। अल्लाह हाफ़िज़।